बड़े ऑफिसर बैठे हैं, जैसे चीफ साहब की मैंने बात सुनी है। चीफ साहब आप लोगों की खिदमत करने के लिए आए हैं। मैं सतीश भार्गव हूँ, मैं हर आदमी को जानता हूँ, जो ऑफिसर आते हैं हम उनको सलाम दुआ रखते हैं, मगर मुझे दुख से कहना पड़ रहा है आपने मेंढर से लोगों को बुलाया, सुरनकोट से लोगों को बुलाया, पुंछ के लोगों को बुलाया, सुबह बुलाया और शाम के 5-3 बजे आप उनसे मिलते हैं। मुझे ये भी मालूम पड़ा चीफ साहब के आपका एक आदमी हमारा जो एक गाय भैंसे रखता था, उसको टेंशन से उनको वहाँ पर जो है दौरा पड़ गया है, उसको पुंछ से जम्मू शायद रेफर किया गया है। इसका ही बड़ा दुख है। इंसान बात है कि तेजस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने सबसे पहले पॉइंट जो है किसानों का रखा है। जम्मू कश्मीर के अंदर किसान हो, पंजाब के अंदर किसान हो, राजस्थान के अंदर किसान हो, हिंदुस्तान के किसी कोने के अंदर किसान हो, उसके लिए प्रधानमंत्री जी ने लाल किला से भी जो है इस बार भी कहा है कि किसानों की फुल सपोर्ट की जाएगी। अगर चीफ दफ्तर के अंदर एक आदमी हार्ट अटैक से उसको तकलीफ हुई है, ये बड़ी शर्म की बात है। रही बात मौजूदा सरकार की, जनाब उमर अब्दुल्ला साहब की मैंने भी एक स्टेटमेंट सुनी है जी, मेरे पास कुछ नहीं है। ऑन लेवल गवर्नर साहब ने कहा है मेरे पास सिर्फ पुलिस महकमा सरकारी महकमे है, बाकी सब ये सरकार चला रही है। सरकार को इतने जल्दी हथियार नहीं नीचे गिराने चाहिए, सरकार को अपना स्टैंड लेना चाहिए। स्टैंड पर है उमर साहब को इन बातों पर ध्यान रखना चाहिए। ये किसान हैं जो सरकार बनाते हैं, ये किसान हैं जो सरकार को गिराते हैं। अगर आप किसान के साथ नहीं चलोगे, मजदूर गरीब के साथ नहीं चलेगा उमर साहब, कभी कामयाबी का आप जो है परचम नहीं लहरा पाओगे। डार साहब मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, किसानों से ये दुनिया चलती है, समाज चलता है, घर का चूल्हा जलता है किसानों से। और किसानों के साथ आप ऐसा करोगे डार साहब, आपने खुदा के आगे जवाब देना है। इनके जो मसले मसाइल हैं, आप कहते हो हमारे पास फंड नहीं है। भारतीय सरकार, जम्मू का स्टेट सरकार तो फंड बहुत ज़्यादा किसानों के लिए देती है, फिर फंड क्यों नहीं है? मैं डार साहब आपसे गुजारिश करूँगा, जो किसानों ने बैंक से कर्जा लिया है या अपने समाज से कर्जा लिया है, बहू बेटियों के गहने बेच करके शेड बनाए हैं, उनको आप इतना हरासमेंट मत करें। जब ये ज़मीन पर उतरेंगे, हमें भी इनके साथ रोड पर उतरना पड़ेगा। हमें इतना मजबूर ना करें ताकि हम किसी सख्त कदम उठाएं। मैं सबसे करूँगा, मेंढर पुंछ के लोगों से मैं गुजारिश करूँगा, मैं सतीश भार्गव हूँ, जब भी आपको मेरी ज़रूरत पड़े, जैसे आज किसान भाई मेरे दुखी होकर आए हैं, रोते हुए, मेरी बेटियाँ बहू भी आती हैं, मेरी बच्चियाँ भी साथ में आई हैं, मुझे बड़ा दुख, जब भी ज़रूरत पड़ेगी तो मैं आपसे वादा करता हूँ किसानों के लिए। और ये जो लोग कारोबार करते हैं, बिजनेस छोटे मोटे चलाते हैं, इनके लिए अगर मुझे भूख हड़ताल पर भी बैठना पड़ा, मैं इनके साथ बैठूंगा। मैं जम्मू कश्मीर जो स्कीमें हैं सेंट्रल सरकार ने दी हुई हैं, हमारे प्रधानमंत्री की आप स्टेटमेंटें सुनते हैं, हमारे गृह मंत्री साहब की बात सुनते हैं, यह सब सेंट्रल सरकार की स्कीमें हैं। कोई जम्मू कश्मीर के अंदर ऐसी कोई चीज़ नहीं बनी है जो आपको दे सके। जो भी आएगा सेंटर से आएगा। ये हम ड्यूटी के अंदर काम कर रहे हैं, ये सरकारें बनी हैं, ठीक है, इनका फर्ज बनता है क्रेडिट लेने से पहले लोगों का काम करें। क्रेडिट मिलते रहेंगे मेरे भैया। हमने ये भी देखा है कि आज ज़िंदगी जो है कल जो कि 1 मिनट 1 सेकंड की ज़िंदगी है। हज़ारों लोग तूफान से मर गए हैं, ये ज़लज़ले आए इससे मर गए। क्यों आपने ऐसी ज़िंदगी चलानी है जो इन लोगों को, आप तो अपने दफ्तरों में हार्ट अटैक से मार रहे हो। कुदरत का कहर तो एक अलग है, ये जो आप कर रहे हो ये गलत है। मेरी सरकार से, जम्मू कश्मीर सरकार से, उमर साहब से, स्टेट मंत्री जावेद डार साहब से भी विनती है, एक स्पेशल फंड डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से निकालें ताकि इन लोगों को पैसे मिलें, ये अपना काम करें। मैं इन्होंने अपने शेड बनाए हैं, कम से कम इतना पैसा लगा करके, लोगों से कर्जा ले करके, अपना गहने जो है घर पे जो बेच दिए लोग अपने, इन्होंने उस शेड के लिए। और पशु लाए हैं इन्होंने, कम से कम यहाँ से भी नहीं, राजस्थान तक ये जाते हैं। मुझे इतना पता चला, ये रास्ते में इनको बड़ियाँ दुश्वारियाँ आई हैं। तो मुझे इस बात का बहुत बड़ा दुख है। हमारे स्टेट मंत्री जावेद, आप यहाँ बैठे हो जनाब, आप पूरी स्टेट के मालिक हो। अगर हमारे पुंछ, राजौरी और मेंढर के लोग इतने दुखी हों तो हमें बड़े दुख से कहना पड़ रहा है। मैं हाथ जोड़ करके आपसे विनती करता हूँ जावेद साहब, आप ये बात नॉर्मल मत लीजिए।
یہ ہمارا جو کلچر ہے، یہ ہم پہاڑی لوگ ہیں، گجر بکروال لوگ ہیں، ہم پہاڑوں کے رہنے والے ہیں، مل جل کر کے رہتے ہیں، ہم پشو رکھتے ہیں، بھیڑ رکھتے ہیں، بکری رکھتے ہیں، گائے رکھتے ہیں، بھینس رکھتے ہیں، ان پر ہمارا سسٹم چلتا ہے۔ اور آج بھی ہمارے ساتھ سرکار نے، سینٹر سرکار نے بہت پیسہ دیا ہے، بہت سی اسکیمیں دی ہیں ان لوگوں کو اٹھانے کے لیے۔ جو لوگ پہاڑوں میں رہتے ہیں ان لوگوں کے لیے یہ پیسہ آتا ہے۔ یہاں پر بڑے بڑے آفیسر بیٹھے ہیں، جیسے چیف صاحب کی میں نے بات سنی ہے۔ چیف صاحب آپ لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے آئے ہیں۔ میں ستیش بھارگو ہوں، میں ہر آدمی کو جانتا ہوں، جو آفیسر آتے ہیں ہم ان کو سلام دعا رکھتے ہیں، مگر مجھے دکھ سے کہنا پڑ رہا ہے آپ نے مینڈر سے لوگوں کو بلایا، سرن کوٹ سے لوگوں کو بلایا، پونچھ کے لوگوں کو بلایا، صبح بلایا اور شام کے 3 بجے آپ ان سے ملتے ہیں۔ مجھے یہ بھی معلوم پڑا ہے چیف صاحب کہ آپ کا ایک آدمی ہمارا جو ایک گائے بھینسیں رکھتا تھا، اس کو ٹینشن سے ان کو وہاں پر جو ہے دورہ پڑ گیا ہے، اس کو پونچھ سے جموں شاید ریفر کیا گیا ہے۔ اس کا ہی بڑا دکھ ہے۔ انسان کی زندگی بہت قیمتی ہے، اللہ تعالیٰ نے تو ایک زوال لایا ہے ہم پر، مگر آپ بھی سدھارو، سدھرنے کی کوشش کرو تاکہ ایسا واقعہ نہ ہو۔ اگر مینڈر سے لوگ گئے تھے، آپ نے آدھا گھنٹہ نکالنا تھا، وی سی تھی وہ چھوڑ کر کے ان لوگوں سے ملنا تھا، ان کو آپ نے آشواسن دینا تھا کہ ایسے نہیں ایسے ہوگا۔ آفیسر کا کام ہے کہ جو ہم آپ کی جو ہے یہ ڈسٹرکٹ پونچھ راجوری کے لوگ آفیسروں کی قدر کرنا جانتے ہیں، مگر آپ نے آشواسن دینا تھا کہ بھائی ایسے نہیں ایسا ہوگا، آپ اوپر اپروچ کرو، جو جاوید منتری اس کے پاس جاؤ، یا جناب ڈی سی صاحب بڑے اونیسٹ آفیسر آئے ہیں یہاں پونچھ کے اندر، ان کو پورا پونچھ کا جموں کشمیر یا پونچھ نشہرہ راجوری اس کی لوگوں پبلک کے بارے میں ہر بات جانتے ہیں، دکھ درد لوگوں کو سمجھتے ہیں۔ آپ نے ڈی سی صاحب سے میری گزارش ہے جناب اس بات پر نظر کی جائے، جو ہمارے کسان جنہوں نے شیڈ بنایا جناب ڈی سی صاحب ان پر بھی نظر کی جائے۔ ان کا جو پیسہ ہے انہوں نے جو ہے بہت مشکل میں لگایا ہے، بہت مشکل کی ہے انہوں نے کسی نے اپنے گھر سے گہنے بھیج دیے ہیں، کسی نے اپنے زمین کے کاغذات جو ہیں وہ گروی رکھے ہیں، اور یہ سب باتیں بڑے دکھ سے سننی پڑتی ہیں۔ آج مجھے رونا آ گیا جب یہ لوگ میرے آنگن میں آ کھڑے ہوئے ہیں اور انہوں نے اپنا دکھ سنایا، مجھے بہت بڑا دکھ ہوا۔ میں جناب ڈی سی صاحب سے، آن لیول گورنر صاحب سے، جناب سے گورنر صاحب سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ جو یہ لوگ ہیں خاص کر کے جو پشو پالن کرتے ہیں، جو کسان ہیں، ان کے پر نظر دی جائے تاکہ جموں کشمیر کے اندر ہمارا سسٹم سارا ان لوگوں کے اوپر چلتا ہے۔ سٹی کے اندر کس نے رکھا ہے پشو جی؟ دودھ چاہیے ہمیں، دہی چاہیے ہمیں، مگر ان لوگوں نے اگر یہ اسکیمیں چلی ہیں، سرکار نے چلائی ہیں، بینک والے بھی 4 چکر لگواتے ہیں۔ جموں کشمیر بینک کے اندر یہ آتے ہیں تو وہاں پر بھی جو ٹائم جو بہت زیادہ وہ لیتے ہیں، ان سے بھی میری گزارش ہے بینک مینیجر سے کہ اپنے سٹاف کو تھوڑا سدھاریں، جو لوگ وہاں بزرگ جاتے ہیں ان کی سہایتا کریں، ٹائم پر ان کو ان کا کام کریں۔ ایک بات میں بہت ضروری کہنا چاہتا ہوں، جناب ڈی سی صاحب کا آج میرے خیال میں دورہ مینڈر میں تھا، وہ کینسل ہو چکا ہے۔ آج ہم سبھی جو ہے آپ سے یہ بات رکھنا چاہتے تھے، جو ہمارے ہاسپٹری کے ہمارے چیف صاحب ہیں ان کو جناب بلا کر کے ان سے پورا ڈیٹیل لی جائے جناب ڈی سی صاحب، کیا مشکلات ہیں کسانوں کے اندر، یہ دور کی جائیں، ان کی پیمنٹیں کی جائیں تاکہ یہ اپنے بال بچے کو، اپنے سماج کو، اپنے پریوار کو چلا سکیں۔ جو ان کو دکھ آتے ہیں، کشٹ آتے ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، ان کا دور کرنا ہمارا دھرم ہے، ہمارا فرض ہے۔ ہم ایک بار پھر ڈی سی صاحب سے دونوں ہاتھ جوڑ کر کے بنتی کروں گا اس بات پر غور کی جائے۔ میں زیادہ نہیں کچھ کہوں گا، اتنا ہی کہوں گا کہ یہ لوگ ہمارے لوگ بالکل ختم ہوئے ہیں۔ 47 سے لے کر آج دن تک ہمارے دکھ درد بڑھتے رہے، پہلے گولہ باری ہوتی رہی، وہ ملیٹنسی دور ہوئی، آپ لوگوں نے اپنا جو ہے سسٹم چلایا ہے زندگی کا، یہ جو ہے یہ چلنا چاہیے اور ان کسانوں کی پوری مدد کی جائے تاکہ یہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکیں، ان کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ جے ہند، جے بھارت، بھارت ماتا کی جے، جے ہند۔